कैनाल्स मामले पर जमहूरी तरीके से बात न मानी गई तो हुकूमत 1 मिनट में छोड़ देंगे। वजीर आला सिंध की ललकार। मुराद अली शाह ने कहा, नई नहरों का मंसूबा पंजाब ने पेश किया। साजिश रचाकर पीपल्स पार्टी को बदनाम किया जा रहा है। सिंध के पानी का एक कतरा भी कोई नहीं छीन सकता। अपोजिशन के कहने पर ब्लैकमेल नहीं होंगे। हमारा मुल्क नए इलेक्शन का मुतहम्मिल नहीं। नहरों का मसला जलसे जुलूसों तकरीरों से हल नहीं होगा। मेरे एक आधे जुमले से सिंध को बहुत तकलीफ होती है। खुद अपनी अदाओं पर गौर कर लें। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का रद्द-ए-अमल। कहा, ज़्यादा बातें करने से तनाज़ा बढ़ेगा। सिंध और पंजाब आपस में भाई और इत्तेहादी हैं, हमें इकट्ठे चलना है। बैरिस्टर सैफ की भी तनकीद। कहा, सदर मुमलिकत ने पहले नहरों की मंजूरी दी, पीपल्स पार्टी वोट बचाने की कोशिश कर रही है। आसिफ अली जरदारी की मंजूरी बिलावल भुट्टो की मुखालफत समझ से बालातर है। महंगाई में कमी का फायदा आम आदमी को न मिलना बड़ा मसला है। ये नहीं हो सकता आवाम तक सम्राट न पहुंचे और मिडिल मैन फायदा उठाता रहे। रोजाना की बुनियाद पर दाल, चीनी और दीगर अशिया की कीमतें देख रहे हैं। वजीर आजम आइंदा चंद माह में मजीद रिलीफ का ऐलान करेंगे। वजीर खजाना ने नवीद सुना दी। तनख्वाहदार तबके को रिलीफ देने का ऐलान। कहा, ताजिरों के जायज मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करेंगे। चोरी और रिश्वतखोरी से हर साल $1 ट्रिलियन तक डॉलर्स का नुकसान होता है। इंडस्ट्री के लोग FBR को रिश्वत देना बंद करे। रिकॉर्ड एक अहम प्रोजेक्ट है। 2028 के बाद हमारी एक्सपोर्ट में इजाफा होगा। वज़ीर-ए-आज़म का मिन्सिक में बेलास फैक्ट्री का दौरा। फैक्ट्री में इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड डंप ट्रक भी तैयार किए जाते हैं। ट्रक 490 टन वजन उठाने की सलाहियत रखता है। मसनूआत पाकिस्तान को भी फराहम की गई हैं। शहबाज शरीफ को ब्रीफिंग। वज़ीर-ए-आज़म ने बताया, हमें आला मेयार की मसनूआत दरकार होंगी। वज़ीर-ए-आज़म बेलारूस को दौरा पाकिस्तान की दावत। शहबाज शरीफ के बाद नवाज शरीफ भी लंदन पहुंच गए। पार्टी क़यादत से मुलाकातें शेड्यूल। एवनफील्ड हाउस के बाहर PTI और नून लीग के कारकुन आमने सामने। पंजाब में तालीम और शोबा सेहत पर खुसूसी तवज्जो है। स्कूल्स को जदीद टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल किया जा रहा है। मुख्तलिफ शोबों में इस्लाहात जारी है। खवातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए काम कर रहे हैं। IT के फरोग के लिए भी इक़दामात कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब का अंतालिया में डिप्लोमेसी फोरम से खिताब। मरियम नवाज की सदर तुर्की और खातून अव्वल से भी मुलाकात। रजब तैयब एर्दोगान ने नवाज शरीफ की सेहत से मुताल्लिक दरियाफ्त किया। नेक तमन्नाओं का इजहार किया। जैक बर्गमैन की क़यादत में अमरीकी अरकान कांग्रेस के वफ़द की एहसन इकबाल से मुलाकात। दोनों ममालिक के दरमियान तरक्याती ताउन और मुख्तलिफ शोबों में शराकतदारी पर बातचीत। विफाक की वज़ीर मनसूबाबंदी ने कहा, दो तरफ़ा ताल्लुकात की मजबूती खित्ते के इस्तेहकाम के लिए अहम है। ईरान के सूबे सिस्तान बलोचिस्तान में 8 पाकिस्तानी कत्ल। वाक़या पाक ईरान बॉर्डर के करीब पेश आया। तमाम अफराद को हाथ पांव बांधकर गोलियां मारी गई। इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक कत्ल किए गए पाकिस्तानी मोटर मैकेनिक थे। ताल्लुक बहावलपुर से था। PTI की एस्टेब्लिशमेंट के साथ डील का मालूम नहीं। सलमान अकरम राजा ला इल्म। कहा, आजम सवाती अपने तौर पर कह रहे हैं। बानी से मुलाकात के बाद पता चलेगा उन्होंने मुज़ाकरात का कहा या नहीं। इब्हाम पैदा करने के लिए बानी से मुलाकात नहीं करने दी जा रही। कोई सोच रहा है कि हम पतली गली से निकलने की कोशिश कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं है। मुल्क में आइन की हुक्मरानी चाहते हैं। इसके बाद अगर बात आगे बढ़ती है तो ठीक है। कराची की तरक्की के लिए गवर्नर सिंध और मेयर कराची में सीज फायर। विफाक से 100 अरब रुपए लेने के लिए दोनों रहनुमाओं ने हाथ मिला लिया। तलखियां भुलाकर शहर की बेहतरी के लिए काम करने पर इत्तफाक। मुर्तजा वहाब छोटा भाई है। कामरान टिसोरी की फंड्स के मामले पर वजीर आजम से बात करने की यकीन दहानी। मुर्तजा वहाब ने कहा, शहर कायद की तरक्की के लिए 100 अरब रुपए जरूरी हैं। उम्मीद है वजीर आजम जल्द देंगे। मुलाकात में चीफ जस्टिस को लिखे खत पर भी बातचीत। कराची के मसाइल पर MKM और ANP एक पेज पर। कोटा सिस्टम हालात की खराबी की बुनियादी वजह करार। मिलकर मसाइल हल करने का ऐलान। शहर में पख्तून और मुहाजिरों का कोई मसला नहीं। मुत्तहिदा और ANP रहनुमाओं की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। खालिद मकबूल ने कहा, मसाइल के हल के लिए तमाम लिसानी इकाइयों को एक होना होगा। शाही सैयद बोले, इंतजामी मसले को लिसानी बनाकर पेश किया जा रहा है। असल मसला मैरिट का कत्ल है।
پانی اور سسٹم کی ناکامی ہے۔ مصطفیٰ کمال نے کہا حالات خراب کرنے کی کوئی سازش کامیاب نہیں ہوگی۔ کراچی میں سڑکوں کے بعد گراؤنڈ بھی غیر محفوظ، بلدیہ ٹاؤن میں واٹر ٹینکر کی ٹکر سے 4 سال کا بچہ جاں بحق۔ عفان صبح دوستوں کے ساتھ کھیل رہا تھا، پارکنگ کے لیے آئے واٹر ٹینکر نے کچل ڈالا، اہل خانہ غم سے نٹھال۔ لاہور میں گھریلو ملازمہ مالکان کے ظلم کی بھیڑ چڑھ گئی۔ ہنجلوال میں مالکان کے تشدد سے 10 سال کی سونیا جاں بحق، پولیس نے میاں بیوی کو گرفتار کر لیا۔ ابتدائی تفتیش میں تشدد کی تصدیق، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا نوٹس، سی پی او سے رپورٹ طلب کر لی۔ سورج آنکھیں دکھانے لگا، کل سے ملک میں ہیٹ ویو کا خدشہ، 14 اپریل سے گرمی غضب اٹھائے گی، محکمہ موسمیات کی پیش گوئی۔ حکام کے مطابق پنجاب، سندھ، بلوچستان کے جنوبی علاقوں میں درجہ حرارت معمول سے 6 سے 8 ڈگری زیادہ ہوگا۔ وسطی بالائی پنجاب، اسلام آباد اور خیبر پختونخوا میں پارہ 4 سے 6 ڈگری زیادہ ہونے کی پیش گوئی۔ اسلام آباد، خیبر پختونخوا اور پنجاب کے مختلف شہروں میں 5.5 شدت کا زلزلہ، گہرائی 12 کلومیٹر اور مرکز راولپنڈی سے شمال مغرب میں 60 کلومیٹر دور تھا۔ جھٹکے سوات، ہری پور، ایبٹ آباد، اٹک، ٹیکسلا اور واکینٹ میں محسوس کیے گئے۔ ہم پاکستانی، ہمارا پاکستان، پہلا اوورسیز پاکستانی کنونشن کل ہوگا۔ ایونٹ 15 اپریل تک جاری رہے گا۔ شرکاء کو ریاستی مہمان کا درجہ دیا جائے گا۔ استقبال کے لیے خصوصی انتظامات، وزیر مملکت اون چودھری کہتے ہیں ایونٹ سے سمندر پار پاکستانیوں کے مسائل حل کرنے میں مدد ملے گی۔ عالمی تجارتی جنگ میں مزید شدت، امریکی مصنوعات پر چین ٹیرف پر عمل درآمد شروع۔ بیجنگ نے 145% امریکی ٹیرف کے جواب میں 125% ٹیرف لگایا۔ امریکہ یک طرفہ تجارتی پابندیاں لگا کر خود کو تنہا کر رہا ہے۔ تجارتی جنگ میں کوئی فاتح نہیں ہوتا۔ صدر شی جن پنگ نے واشنگٹن کو خبردار کر دیا، یورپ کو مشترکہ مزاحمت کرنے کا مشورہ۔ کشیدگی کے خاتمے کا مشن، ایران اور امریکہ کے درمیان عمان میں بالواسطہ مذاکرات کا پہلا دور ختم، فریقین کا بات چیت جاری رکھنے پر اتفاق، جوہری مسئلے اور پابندیوں کے خاتمے پر گفتگو۔ ملاقات خوشگوار ماحول میں 2.5 گھنٹے جاری رہی۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ کا بیان، عمان روانگی سے پہلے امریکی نمائندہ خصوصی کا دورہ ماسکو، صدر پیوٹن سے 4 گھنٹے طویل ملاقات، ایرانی نیوکلیئر پروگرام پر ماسکو سے مدد لینے کا اشارہ۔ غزہ میں اسرائیل کی درندگی جاری، خان یونس اور غزہ سٹی پر بمباری، 24 گھنٹے میں مزید 20 فلسطینی شہید۔ صہیونی فوج کا غزہ کی 30% زمین پر قبضہ کرنے کا دعویٰ، سیکیورٹی زون قرار دینے کی تیاریاں۔ ریڈ کراس کا غزہ میں صحت کے شعبے اور خوراک کی صورتحال پر شدید تشویش کا اظہار۔ گلیڈیٹرز کی سپر پرفارمنس، زلمی کا فلاپ شو، کوئٹہ نے پشاور کو 4 خانے چت کر دیا، 80 رن سے شکست۔ سعود شکیل اور فن ایلن کی 50، 217 رنز کے تعاقب میں زلمی 136 رنز پر ڈھیر۔ بابر اعظم سمیت 6 کھلاڑی کھاتا نہ کھول سکے۔ سائم ایوب کی 50 کام نہ آئی، ابرار احمد کی 4، محمد عامر اور عثمان طارق کی 2 وکٹیں۔ ملتان سلطانز کی مہم کا آغاز، 145 رنز بنا لیے 2 وکٹوں کے نقصان پر۔ کراچی کنگز سے مقابلہ جاری، سلطانز کا ہر چھکے اور وکٹ پر فلسطینیوں کے لیے 1 لاکھ روپے کا اعلان۔ جب بھی کوئی پلیئر چھکا مارے گا ملتان سلطان سے، ہر چھکے پہ ہم 1 لاکھ روپیہ ڈونیٹ کریں گے فلسطین کی چیریٹی پہ۔ ہر وکٹ پہ بھی ہم 1 لاکھ روپیہ ڈونیٹ کریں گے فلسطین کی چیریٹیز کو۔